को रोका जाए। बिल्कुल ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये भी बताइएगा बच्चों की नशोनुमा में आयरन और वाइटामिन का जो किरदार है वो कितना अहम है, और अगर इसको फुलफिल ना किया जाए तो बच्चे जो हैं वो बीमार पड़ जाते हैं? जी देखिए, हमारी बॉडी दो चीज़ों से बनी हुई है। एक होता है मैक्रो न्यूट्रिएंट्स जिसमें प्रोटीन, फैट्स और कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं। दूसरा होता है माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में आपके पास विटामिन्स आ गए और मिनरल्स आ गए। जो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं वो तो हमारी बॉडी को कैलोरीज सप्लाई करती हैं, जो हम रोज़मर्रा के काम करते हैं, जो डेली खाना पीना है या काम काज या कोई काम करते हैं, उसमें जो कैलोरीज यूटिलाइज होती हैं वो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स जैसे कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स और फैट्स से मिलती हैं। जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, विटामिन्स और मिनरल्स हैं वो हमारी बॉडी को चलाने के लिए, कुछ एंजाइम्स की प्रोडक्शन के लिए एक हमारी बॉडी को सपोर्ट करती हैं। अगर उनकी डेफिशिएंसी हो जाए तो विटामिन्स और मिनरल्स का अहम रोल है हमारी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को मजबूत करने में। अगर उनकी डेफिशिएंसी होगी तो डेफिनेटली हमारी जो क़ुव्वत मुदाफ़ियत है वो कम हो जाएगी, और जो रोज़मर्रा के जरासीम या वायरसेस हम इनकाउंटर करते हैं एनवायरनमेंट में वो हमें लग सकते हैं और वो इंसान बार बार बीमार हो सकता है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये भी बताइएगा क्योंकि हम बात करें बच्चों के हवाले से, तो बच्चों में हम देखते हैं खून की कमी पाई जाती है, तो इसकी वाज़ेह अलामत क्या होती हैं कि वालिदैन जो है वो आपके पास अपना बच्चा लेके आते हैं कि जी हमारा बच्चा बीमार है, और फिर जब टेस्ट किए जाते हैं तो पता चलता है कि बच्चे में खून की कमी है, तो इसकी वाज़ेह अलामतें क्या सामने आती हैं? देखिए, ये अभी रिसेंटली एक नेशनल न्यूट्रिशन सर्वे हुआ था जिसमें ये पाया गया है कि पाकिस्तानी बच्चों में 53% खून की कमी है, और 53% और यहाँ पे डॉक्टर साहब मैं एक चीज़ भी ऐड कर दूं कि पाकिस्तान में हर चौथा बच्चा जो है वो आयरन की कमी का शिकार है, ऐसा ही है डॉक्टर साहब? बिल्कुल जी ऐसा है, बल्कि हर तीसरा और दूसरा बच्चा आयरन की कमी का शिकार है। जो सर्वे है उसमें 53% जो है खून की कमी सामने आई है, जिसमें 6 से 7% शदीद खून की कमी सामने आई है। जो आयरन का मेन रोल होता है वो होता है कि खून बनाने में ये हेल्प करती है, और दूसरा आयरन का रोल होता है कि वो हमारी क़ुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ाने में, उसको स्ट्रॉन्ग करने में आयरन का बहुत ही अहम रोल है। तीसरा आयरन का रोल ये है कि ब्रेन की डेवलपमेंट, जो ब्रेन की डेवलपमेंट है या जो ब्रेन की जो हेल्थ है उसमें आयरन का इम्पॉर्टेंट रोल है, और जो हमारे बाल हैं उसमें भी आयरन का एक इम्पॉर्टेंट रोल है। अगर आयरन की डेफिशिएंसी किसी को हो जाए तो सबसे पहले जो प्रॉब्लम आती है बच्चों में वो है खून की कमी। और खून की कमी के कुछ अलामात होते हैं जो कि मैं नाजरीन के साथ शेयर करना चाहता हूँ। सबसे पहले तो उसका चेहरा थोड़ा बहुत सफ़ेद होना शुरू हो जाएगा। ठीक है। खून कम होने की वजह से उसकी भाग दौड़ कम हो जाएगी, और बच्चे में थकावट के अलामात आएंगे, उसको नींद ज़्यादा आएगी, चिड़चिड़ापन उसके अंदर आना शुरू हो जाएगा, और उसकी जो स्कूल परफॉर्मेंस है वो ख़राब हो जाएगी। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, कॉलर भी हमारे साथ मौजूद है, कॉलर ले लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन बात कर रहा है, कहाँ से? वालेकुम सलाम, फैज बात कर रहा हूँ पिंडी से। कैसे हैं, खैरियत से? जी अल्हम्दुलिल्लाह, सवाल कीजिए। मैम डॉक्टर साहब से पूछना था, जो छोटे बच्चे पेशाब करते रात को सोते वक्त, इनका कोई इलाज हो, दवाई शवाई? सवाल दोबारा कीजिएगा डॉक्टर साहब, सुन पा रहे हैं इनका जी सवाल? जी मैंने सुन लिया सवाल आपका। जी देखिए, इसका सवाल ये है कि छोटे बच्चे जो रात के टाइम बिस्तर पे पेशाब करते हैं कि इसकी कोई दवाई शवाई बताएं। देखिए, सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि इसकी उम्र कितनी है, क्योंकि 2-3 साल तक तो नॉर्मली बच्चे बिस्तर में जो है ना पेशाब कर लेते हैं। उसके बाद अगर एक मरतबा बच्चे ने ये पेशाब करना छोड़ दिया कुछ अरसे के लिए, 1 साल के लिए या 6 महीने के लिए, और अगर दोबारा इसको ये प्रॉब्लम सामने आई है तो हमें देखना पड़ेगा कि वो बच्चा आखिर शाम के टाइम मीठी चीज़ें तो नहीं खाता, या फिर रात के टाइम पानी ज़्यादा सोकर तो पानी ज़्यादा पानी ज़्यादा पी कर तो वो सोता नहीं है। और तीसरा मसला ये है कि इसको कोई पेशाब का इन्फेक्शन तो नहीं है। और चौथा मसला, कुछ ऐसे मसाइल होते हैं जिसमें बॉडी हमारी ज़्यादा यूरिन प्रोड्यूस करती है और बच्चे अपने पेशाब पर कंट्रोल नहीं कर पाते और रात को बिस्तर पे वो पेशाब कर देते हैं। तो भाई साहब को मेरा मशवरा ये है कि वो अपने करीबी डॉक्टर से रुजू करें ताकि प्रॉपर हिस्ट्री और प्रॉपर एग्जामिनेशन के बाद साथ ही साथ एक चेक एंड बैलेंस भी होना चाहिए, जैसे कि आपने बताया कि पानी का जो इंटेक है वो ज़्यादा है या कम है, या मीठी चीज़ का जो इस्तेमाल ज़्यादा है, ऐसे है डॉक्टर साहब? बिल्कुल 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 ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, जहाँ पे बच्चों के हवाले से भी बात करते हैं तो कई ऐसे वालिदैन हैं जो शिकायत लेके आते हैं कि इनका बच्चा लो वेट है, ये शॉर्ट हाइटेड है, तो क्या ये भी इसका भी जो हम सिलसिला है, जो मामला है, वो हम ग़िज़ा से जोड़ेंगे कि प्रॉपर डाइट ना होना? देखिए, बिल्कुल ये आपने सही बात की। अगर प्रॉपर डाइट नहीं होगी, प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलेंगे हमारी बॉडी को, हमारा मसल मास नहीं बढ़ेगा, हमारी हाइट नहीं बढ़ेगी, हमारी वेट बिल्कुल जो है कम रह जाएगा और बच्चे ग्रेजुअली कमज़ोर हो जाते हैं।
کچھ چیزوں کی جو علامات ہیں وہ جلدی آ جاتی ہیں اور کچھ چیزوں کی علامات 6 سے 8 مہینے یا 1 سال کے بعد آتی ہیں. اسی لیے کہتے ہیں کہ شروع کے جو 2 سال ہیں بچے کے لیے وہ انتہائی اہم ہیں, اور ہم پیرنٹس سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ شروع کے 2 سالوں میں اپنے بچے کی صحت کا خاص خیال رکھیں. اور غذائیت کی کمی کو روکنے کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ یا اہم چیز ہے وہ ہے ماں کا دودھ, جو کہ 50% بچوں کو نصیب ہوتا ہے پاکستان میں, اور 50% جو بچے ہیں وہ ٹاپ فیڈ یا گائے بھینس بکری کا دودھ پیتے ہیں. تو ہم اسی بات پر زور لگاتے ہیں کہ ہر بچے کو اگر ماں کا دودھ پراپرلی مل جائے تو انشاءاللہ اس کی جو نیوٹریشنل ڈیفیشنسیز ہیں اس میں بہت ساری کمی آ جائے گی. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. جی ناظرین, بچوں کی نشو و نما پہ پروگرام ہمارا جاری ہے, ساتھ ہی آپ ہمیں لائیو کال بھی کر سکتے ہیں آفٹر شارٹ کمرشل بریک. اسٹے ود اس. جی ناظرین, ویلکم بیک فرام دا بریک. اور بریک میں جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے آئرن کی کمی کے بارے میں, جسے ہم خون کی کمی بھی کہتے ہیں. اور خون کی کمی نہ صرف ہماری جسمانی صحت کو نقصان پہنچاتی ہے بلکہ ہماری ذہنی صحت کے لیے بھی خطرے کا باعث بنتی ہے. ڈاکٹر اعجاز ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب بتائیے کہ اس کمی کو فلفل کیسے کیا جائے؟ ونس تو جب یہ ڈائگنوز ہو گیا, والدین کو پتہ چل گیا بچے میں خون کی کمی ہے, تو اس کے بعد مزید پھر کیا پروسیجر ہوتا ہے؟ دیکھیے وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ بچے کی عمر کتنی ہے. اگر بچے کی عمر 1 سے 1.5 سال کے درمیان ہے, اگر وہ کھا پی سکتا ہے تو ہم ریکمینڈ کریں گے جو آئرن کے سورسز ہیں ان کو زیادہ استعمال کیا جائے. جو آئرن کے سورسز ہیں اس میں جو بڑا گوشت ہے جیسے بیف اور مٹن, اس میں بہت زیادہ مقدار میں آئرن موجود ہے. کچھ جو ہے کیا کہتے ہیں جو ڈرائی فروٹس ہے جیسے کھجور اور انجیر ہو گیا, اس میں بھی آئرن بہت زیادہ موجود ہے. اور کچھ ویجیٹیبلس جیسے پالک, اس میں بھی آئرن بہت زیادہ موجود ہے. یہ نیچرل سورسز ہیں, اور نیچرل سورسز کو اگر آپ لے رہے ہیں تو اس کے ساتھ چائے یا کافی یا گرین ٹی کا استعمال نہ کریں, اس سے آئرن کی ایبزارپشن کم ہوتی ہے. اگر آپ لیتے بھی ہیں تو اس کی ایبزارپشن نہیں ہوگی. تو آپ اس کو جو فروٹس وغیرہ جیسے مالٹا ہے, موسمبی ہے, جو وٹامن سی کے ساتھ ان کا تعلق زیادہ ہے. وٹامن سی آئرن کی ایبزارپشن میں ہیلپ کرتا ہے, تو مالٹا موسمبی کے ساتھ آئرن والی چیزیں لینی چاہیے. اگر نیچرل سورسز سے اس کی کمی پوری نہیں ہو سکتی تو پھر آپ اپنے قریبی ڈاکٹر سے رجوع کر لیں. وہ اسیسمنٹ کے بعد جو میڈیسنز آتی ہیں آئرن کی وہ آپ کو پرسکرائب کرے گا, اور یہ جو ریپلیسمنٹ ہے یہ تقریباً 3 سے 6 مہینے تک چلتی ہے, اور اس کے بعد جو ہمارے آئرن کے سٹورز ہیں وہ نارمل ہوتے ہیں. اچھا, پھر اس کے بعد جو ہے وہ ڈاکٹرز مزید ٹیسٹ کے لیے بھی ٹیسٹ کی جانب بھی جاتے ہیں؟ دیکھیے ٹیسٹ کی جانب بھی جا سکتے ہیں اگر کلینکل کنڈیشن بچے کی بیٹر ہو گئی ہے, خون کی کمی پوری ہو گئی ہے, اور ایگزامینیشن میں ہمیں کوئی خون کی کمی نظر نہیں آ رہی ہے, بچہ ایکٹیو الرٹ ہو گیا ہے, دوسرے کام اس کے مسئلے سارے حل ہو گئے, تو ٹیسٹ کروانے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, 0 سے 10 سال تک کے بچوں کے لیے کون سی غذائیں جو ہیں وہ مفید ثابت ہو سکتی ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتائیے گا کہ وائٹامنس کا جو کردار ہے وہ کتنا اہم ہے؟ دیکھیں شروع کے 6 مہینے تو مدر فیڈ سب سے بیسٹ ہے. 6 مہینے کے بعد کمپلیمنٹری فیڈس ہم ایڈ کر دیتے ہیں, جس میں جو سافٹ غذا کر کے سیریلیک, آلو, دلیا, کھچڑی, تو گریجولی نرم کر کے اس کو کھلائی جائے. اور اس کے بعد 1 سال کے بعد بچہ بڑا ہو جاتا ہے تو اس میں جو نارمل روزمرہ کی گھریلو چیزیں ہیں وہ ان کو نرم کر کے کھلائی جا سکتی ہے. اور جیسے 2-3 سال کا ہو جاتا ہے تو جو ہم لوگ کھاتے ہیں وہی بچوں کو کھلائی جائے. وٹامنس کا رول جیسے ہم نے پہلے ڈسکس کیا تھا, ہماری باڈی کو چلانے کے لیے وٹامنس اور منرلس کا بہت ہی اہم رول ہے. اور جو انزائمس ہیں, جو بریک ڈاؤنس وغیرہ جو سسٹم ہوتے ہیں وہ سارے ہمارے وٹامنس کی سپورٹ پہ چلتے ہیں. اگر وٹامنس نہیں ہوں گے تو ڈیفینیٹلی ہماری باڈی پراپرلی فنکشننگ نہیں کرے گی. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر اعجاز آپ کے وقت کا. جی ناظرین, آج ہم نے بات کی لمپی اسکن ڈیزیز کے حوالے سے, اور وائٹامنز اور آئرن کا کیا اہم کردار ہوتا ہے ہماری باڈی پہ. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.